बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब्बे मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल कहते हैं मुझे, और आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक ऑफिशियल पेज पर। आज का व्लॉग एक बड़ी गर्मा गर्म खबर है, एक ब्रेकिंग न्यूज़ है कि पाकिस्तान में जो मुकदमात का इंदराज है सियासी तौर पर, वो अब किस्सा तूल पकड़ता जा रहा है। पहले इमरान खान जो कि साबिक वजीर आजम रह चुके हैं पाकिस्तान के, उनके खिलाफ दहशत गर्दी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया इस्लामाबाद में। आज मैं आपको खबर देने जा रहा हूं कि अब गुजरात में थाना है इंडस्ट्रियल इस्टेट, वहां मुकदमा दर्ज कर लिया गया है वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह के खिलाफ, और इसमें भी दफा लग चुकी है इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के तहत। जी नाज़रीन, ये बड़ी खबर है। मैं आज के इस व्लॉग में आपको बताने जा रहा हूं कि ये मुकदमा किसने दर्ज करवाया, इस मुकदमे का मुद्दई कौन है और इस मुकदमे का मतन क्या है, और उन्होंने इस मुकदमे में किस बुनियाद पर राना सनाउल्लाह के खिलाफ ये FIR कटवाई है इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट के तहत। जी नाज़रीन, बड़ी खबर है। और मैं आपको बताता चलूं कि अभी कुछ देर पहले सोशल मीडिया पर एक FIR वायरल हुई है। गुजरात का थाना है इंडस्ट्रियल इस्टेट में वाक़, इंडस्ट्रियल एरिया जिसको कहते हैं थाना, वहाँ मुकदमा नंबर 248/22 दर्ज किया गया है। और ये मुद्दयत है शाहकाज असलम वल्द मोहम्मद असलम, और निशान हैदर हाउस कुंजा के ये बासी हैं। इनकी मुद्दयत में राना सनाउल्लाह के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, और इस मुकदमे में उनके टीवी के एक ट्रांसक्रिप्ट को, एक टीवी के बयान को बुनियाद बनाया गया है, जो कि जियो न्यूज़ पे उनका लाइव प्रोग्राम था, एक शो था जिसका नाम नया पाकिस्तान है। उसमें राना सनाउल्लाह ने उनकी गुफ्तगू के जो मेज़बान ने क्लिप चलवाए हैं, उसकी बुनियाद पर यह मुकदमा दर्ज करवाया गया है। नाज़रीन, मैं बता दूं आपको कि ये जो FIR है ये आज दर्ज हुई है, और इसमें जो दफात लगाई गई हैं वो 1997 का जो एक्ट है पाकिस्तान में दहशत गर्दी का, उसके तहत, और 353 है दफ़ा, 186, 189 और 506। अब जी मैं आपको इसका मतन जो है वो पढ़ के सुनाने जा रहा हूं कि मुकदमे में जो राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू है उसका मतन क्या है, कि वो अल्फाज क्या थे, ये मैं आपके सामने रखने लगा हूं। जो इस मुकदमे का मुद्दई है गुजरात में जो दर्ज हुई है FIR राना सनाउल्लाह के खिलाफ, उसका मुद्दई बताता है कि वो अपने दोस्तों के हमरा झंडेवाल, गुजरात का एक मोहल्ला है, वहाँ बैठे थे दोस्तों के हमरा बैठक में। जियो टीवी पर नया पाकिस्तान प्रोग्राम चल रहा था, राना सनाउल्लाह बतौर उसमें मेहमान शरीक थे। इस प्रोग्राम के मेज़बान ने उस शो में राना सनाउल्लाह के जो बयान थे, एक 16/4/21 का और दूसरा 29/1/2022 का, उनके क्लिप चलवाए, और इन क्लिप्स में राना सनाउल्लाह ने जो गुफ्तगू की इदारों के खिलाफ, अदलिया के खिलाफ, उससे मेरी दिल आज़ारी हुई है। मैं चूंकि एक मुहिब वतन शहरी हूं, अपने इदारों से प्यार करता हूं, मैं समझता हूं कि राना सनाउल्लाह ने ये जो इर्तकाब किया है ये जुर्म उसका दहशत गर्दी के जुमरे में आता है। अब जी इसमें आगे चल के उन्होंने FIR का मतन है कि उन्होंने सरकारी मुलाजमीन को धमकाया और उनके बच्चों को मारने की धमकियां दी। राना सनाउल्लाह के धमकी आमेज बयान का मतन ये है, पाकिस्तान की अदलिया और उसका कोई जज तुम्हारा साथ नहीं देगा। हम उस अदालत और जज का घेराव करेंगे जो तुम्हारे एजेंडे को परवान चढ़ाएगा। चीफ सेक्रेटरी साहब, आपको इस बात का जवाब देना पड़ेगा। आपने इधर ही रहना है और आपके बच्चों ने भी इधर ही रहना है। कमिश्नर लाहौर साहब, आपने भी इधर रहना है, आपने सर्विस भी करनी है। राना सनाउल्लाह की इस तकरीर का मकसद पाकिस्तान की अदलिया, चीफ सेक्रेटरी, कमिश्नर और दूसरे सरकारी मुलाजमीन और पाकिस्तानी अवाम को दहशत ज़दा करना था, उनको सरकारी काम करने से धमका कर रोकना था, ताकि वो अपनी कानूनी जिम्मेदारियां पूरी ना कर सकें। राना सनाउल्लाह की इस तकरीर से इंतजामिया, अदलिया, पुलिस, ब्यूरोक्रेसी, अवामुन्नास में दहशत और खौफो हरास फैल गया। और मेरी मुहिब वतन पाकिस्तानी के तौर पर अब आपसे दरखास्त है कि पाकिस्तान की अदलिया का घेराव करने, चीफ सेक्रेटरी और उनके बच्चों को जान से मारने की धमकी देने, कमिश्नर को और इंतजामिया को जबरदस्ती काम से रोकने,
اداروں کو کام سے زبردستی روکنے، عدلیہ پر دباؤ ڈالنے، عوام میں خوف و ہراس، دہشت گردی پھیلانے پر رانا ثناءاللہ کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کی جائے اور عبرت کا نشانہ بنایا جائے، تاکہ کسی کو بھی ملک پاکستان کے اداروں کے خلاف بولنے کی ہمت پیدا نہ ہو سکے۔ اور نیچے ان کا نام ہے شہکاز اسلم ولد محمد اسلم، اور پتہ لکھا ہے نشان حیدر ہاؤس اور کنجا، گجرات۔ جی جناب، یہ مقدمہ ہے جو درج ہو چکا ہے گجرات کے تھانہ انڈسٹریل اسٹیٹ میں۔ ناظرین، میں آپ کو یہ خبر دینے جا رہا ہوں کہ گجرات میں بھی تھانہ انڈسٹریل اسٹیٹ میں گجرات کے ایک شہری کی مدعیت میں رانا ثناءاللہ جو کہ وفاقی وزیر داخلہ ہیں، ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، اداروں کو دھمکیاں دینے پر، جان سے مار دینے کی اور سنگین نتائج کے جرم میں۔ اب ناظرین، سوال یہ ہے کہ اب اس ایف آئی آر کو سامنے رکھیں اور جو ایف آئی آر سرکار نے عمران خان کے خلاف درج کی تھی اس کو بھی سامنے رکھ لیں، دونوں کی تقاریر بھی سن لیں، منو ان ان کے الفاظ سنیں۔ عمران خان کے الفاظ تھے جس میں انہوں نے آئی جی اسلام آباد کو، ڈی آئی جی اسلام آباد کو اور جو میجسٹریٹ تھی خاتون، ان کا نام لے کر یہ کہا کہ ہم آپ کو چھوڑیں گے نہیں، آپ کے خلاف ہم کیس کریں گے۔ اب دوسری جانب میں نے آپ کو متن پڑھ کے سنایا ایف آئی آر کا، اور یہ متن کسی کے الفاظ نہیں، یہ رانا ثناءاللہ کے بیانات کے ویڈیو کلپس ہیں جو کہ جیو ٹی وی پر چلائے گئے رانا ثناءاللہ کی موجودگی میں، اور اس میں آپ نے الفاظ سن لیے کہ رانا ثناءاللہ کس طرح کے الفاظ بول رہے ہیں کہ تم نے بھی ادھر ہی رہنا ہے اور تمہارے بچوں نے بھی ادھر ہی رہنا ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ تم کیسے اس کے ایجنڈے کو پروان چڑھاتے ہو۔ اب یہ کیسا کھیل شروع ہو گیا ہے، اور یہ کھیل شروع کرنے والوں کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ جب آپ نے یہ کھیل شروع کر دیا تو اس کا انجام کیا ہوگا، یہ کھیل کہاں جا کے رکے گا۔ وہی بات ہوئی نا کہ تمہیں نے چھیڑ دیا موت و زندگی کا سوال، اب اس سوال کے زندہ جواب ابھریں گے۔ ناظرین، بحیثیت پاکستانی میں سمجھتا ہوں کہ میری ذاتی دانست میں میری رائے ہے، میرا تجزیہ ہے کہ یہ جو سلسلہ چل پڑا ہے یہ غلط ہے، یہ درست نہیں ہے۔ سیاست تک رہتی تو اچھا تھا۔ سیاسی لوگ میدان سیاست میں عوام کے ووٹوں سے، عوام کی عدالت کی رائے میں اپنی طاقت منواتے تو بھلا ہوتا۔ یہ انہوں نے کیسا میدان چن لیا، دہشت گردی کے مقدمے، دوسروں کو دبانے کی خاطر ناجائز جھوٹے پرچے اٹھا کے بند کرنا اور یوں تشدد کرنا۔ لیکن انصاف کیجئے صاحب، یہ کھیل شروع کس نے کیا؟ کیا عمران خان کے خلاف جو دہشت گردی ایکٹ کے تحت پرچہ دیا گیا تھا، کیا وہ بنتا تھا جس کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی ہوئی؟ عالمی میڈیا چیخ اٹھا کہ وہ شخص جس نے دہشت گردی کو متعارف کروایا دنیا کے سامنے، اس کے خلاف آپ نے دہشت گردی کا مقدمہ درج کر دیا۔ اب جناب گجرات میں ایک اور مقدمہ دہشت گردی ایکٹ کے تحت درج ہو گیا ہے رانا ثناءاللہ کے خلاف۔ ناظرین، ابھی میری بات ہوئی ہے اس مقدمے کے مدعی جو شہکاز اسلم ہیں، ان سے میں نے پوچھا کہ جناب آپ نے یہ مقدمہ کسی کے کہنے پہ درج کروایا یا آپ کی اپنی رائے تھی؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ میں عوامی نمائندہ ہوں، کنجا سے سابق ناظم رہ چکا ہوں، میرے والد فوج میں اپنی خدمات اس وطن کے لیے 65 اور 71 میں سر انجام دے چکے ہیں۔ ہمارا گھرانہ محب وطن گھرانہ ہے، ہمارا گھرانہ اداروں سے پیار کرنے والا گھرانہ ہے، تو ہمیں تکلیف تھی کہ رانا ثناءاللہ جس طرح اس کو کیا استثناء حاصل ہے کہ وہ جب اٹھتا ہے، جب چاہتا ہے اداروں کے خلاف بولتا ہے، اداروں کو دھمکیاں بھی دیتا ہے اور زبان کیسی استعمال کرتا ہے، تو یہ تکلیف تھی مجھے، میں نے اپنا حق استعمال کرتے ہوئے رانا ثناءاللہ کے خلاف گجرات میں مقدمہ درج کروا دیا ہے۔ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا ویلاگ۔ بریکنگ نیوز تھی کہ دہشت گردی کے پرچوں کا جو کھیل شروع ہوا تھا اسلام آباد سے عمران خان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کے بعد، اب وہ پہنچا ہے گجرات، اور یہاں جوابی وار کے طور پر رانا ثناءاللہ کے خلاف ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے ان کے ہی بیانات کی وجہ سے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔